हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। मुल्क पाकिस्तान की मौलाना मसूदुर रहमान उस्मानी साहब रहमहुल्लाह ताला दुनिया से रुखसत हुए, शहीद हुए और अल्लाह ताला ने उनको एक बहुत बड़ा मकाम शहादत का अता फरमाया। हज़रत इमाम मालिक और इमाम अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने सवाल किया कि आप बताइए, इमाम बुखारी के भी उस्ताद थे अब्दुल्ला इब्न मुबारक और इमाम मुस्लिम के भी उस्ताद थे। बड़े बड़े तमाम मुहद्दिसीन का जो जाके सियाह सित्ता के जितने मुहद्दिसीन हैं उनका शजरा जाके शागिर्दी में अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से मिलता है। और अब्दुल्ला इब्न मुबारक इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मायनाज शागिर्दों में से हैं। और आपकी ज़िंदगी बड़ी अजीब थी। 6 माह पढ़ाते थे कुरान और हदीस और 6 माह जिहाद करते थे। एक बंदे ने कहा क़यामत के करीब 73 फ़िरके बनेंगे, मुझे क्या पता चले कौन हक़ पर है। तो आपने फरमाया क़यामत के करीब जब 73 फ़िरके बन जाएं, बनने शुरू हो गए थे ना, अब तो 73 से ज़्यादा हो रहे हैं बल्कि, तो कहा 73 में से एक तबके को तुम देखना, वो तबका जो अजीमत में होगा, जिहाद में मुब्तला होगा। असहाबे जिहाद कभी भी गुमराह नहीं होते, असहाबे जिहाद कभी भी गलत रास्ते पे नहीं होते। और वही बंदा, वही तबका, वही जमात जो जिहाद और अजीमत के रास्ते पर होगी, वो असल में नाजी और जन्नत में जाने वाला गिरोह है। आज आप अपने इर्द गिर्द देखें, देख खाने वाले, मीठा खाने वाले, मीठी बातें करने वाले तो बहुत हैं लेकिन जिहाद करने वाले, अजीमत उठाने वाले आपको चंद लोग नज़र आएंगे पूरी दुनिया में। और अल्लाह का फ़ज़ल है, हमारा उस गिरोह से ताल्लुक़ है जिनमें ख़ास तौर पे मौलाना मसूदुर रहमान उस्मानी साहब रहमतुल्लाह अलैह अभी शहीद हुए। इनके जितने कायदीन आज तक रहे वो सारे शहीद ही होते रहे और अल्लाह ताला उनको वो मकाम देता रहा जिसके लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बुखारी शरीफ की हदीस है, लवदित्तु अन उक़्तल फ़ी सबीलिल्लाहि सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल, कि मेरी ख्वाहिश है, हजूर यूँ दुआ करते थे, अल्लाह मेरी ख्वाहिश है कि मैं कत्ल हूँ तेरे रास्ते में, फिर ज़िंदा हूँ, फिर कत्ल हूँ, फिर ज़िंदा हूँ। इसकी लज्जत वही जान सकता है जो शहीद होता है। अब आम बंदे को इसकी लज्जत का नहीं पता, क्योंकि मैं खुद इस चीज़ से गुजरा हूँ। मुझ पे 6 फायर हुए, गोलियां इस तरह मारी गई पास आकर, और ये गले में, पेट में गोलियां ही हैं, अभी भी बिल्कुल डेड हो गया था। लेकिन उस वक़्त मुझे अंदाज़ा हुआ था कि जब ऐसा बंदा जो कुरान की बात करता है, हक़ वालों से जुड़ा होता है, अब बंदे यूँ फायर कर रहे थे और मैं कलमा पढ़ रहा था ऊंची आवाज़ से, मुझे आज पक्का है। और मैं खुद किस तरह हौसले से अल्हम्दुलिल्लाह हम गए, हमने बड़े करीब से देखा। लेकिन मुझे एक चीज़ का पता चला कि जब बंदा सही रास्ते पर होता है, हक़ वालों के साथ होता है, तो फिर उसको किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। तो अब ये देखें, ये अभी चंद दिन पहले, ये 2 माह से मेरे साथ तो इनका पुराना ताल्लुक़ था, और मैंने जितना इनको तक़वे वाला पाया, रातों को उठ के पढ़ने वाले, इबादत करने वाले, इतना तक़वे वाला बहुत कम लोगों को पाया है। और फिर एक चीज़ सबसे बड़ी, अभी इनकी वाइफ का भी 1 साल में इनका देखें, बीवी इंतकाल कर गई, वालिद इंतकाल कर गए, भांजा इंतकाल कर गया, चचा इंतकाल कर गए, ख़ुद भी शहीद हो गए। अब अभी जब 3-4 माह से मैंने भी इनको बारहा कहा कि आप शादी कर लें, फिर इनके और घर वालों ने फिर मुझे कहा जी आप ही मेरे लिए जो है ना करें कि एक जगह दीनदारी है, हो जाए। अब वहाँ मुश्किलात थी, मुझे बारहा राब्ते में रहते थे, मैं दुआ करता था, वज़ाइफ करता था, वज़ाइफ बताते थे, ख़ुद भी करते थे वो। अब वो इस तरह मुंसलिक रहे यहाँ तक कि मैं मदीना शरीफ में था अभी 2 हफ्ते पहले, तो मुझे व्हाट्सअप किया कि आपकी माशाल्लाह मेहनत और काविश से और दुआओं से अल्लाह ताला ने वहाँ निकाह कर दिया है और मेरा अब कल निकाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मौलाना इकबाल साहब, खैरियत है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी। अल्लाह के ख़ास फजल करम से, आपकी दुआओं कोशिशों से ये मंजिल भी अल्लाह ने अता कर दी है। अल्लाह पाक आगे भी इसमें खैर आफियत बरकत का मामला फरमाया। जो उम्मीदें, जो तवक्कुआत रख कर निस्बत की है, अल्लाह इसमें बेहतरी का मामला फरमाए। पहले वाले की कमी तो नहीं पूरी हो सकती, बहरहाल ये भी एक फ़र्ज़ ही समझ लें जो अदा किया गया।
تو ایک بار پھر آپ کے لیے بہت ساری دعائیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ انشاءاللہ چند دوستوں کی کھانے کی ترتیب کریں گے تو آپ کو بھی اس میں شامل رکھیں گے انشاءاللہ۔ مزید دعاؤں کی درخواست ہے۔ یاد 3 بجے نکاح ہوا ہے واکنڈ میں، تو یہ حضرات ساتھ گئے ہوئے تھے، تو الحمدللہ بہت سارے وہ جو چیخنا چلانا تھا برادری میں بعض مستورات کا یا ان کے بھائیوں میں سے، وہ اینڈ ٹائم پر الحمدللہ ساری خاموشی ہوگی اور بہت اچھے انداز میں معاملات طے ہوگی اللہ کے فضل سے۔ مزید بھی دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ آپ کو بہت بہت اجر عظیم عطا فرمائے۔ میں نے کہا جی آپ کو مبارک ہو، میں تو مدینہ شریف میں ہوں تو میں تو حاضری نہیں دے سکتا۔ کہا چلیں آپ وہاں دعا کریں، واپس آئیں، پھر آپ کو ہم ولیمہ انشاءاللہ کھلائیں گے۔ آپ کب واپس آئیں گے؟ میں نے کہا میرا سفر ہے، ذرا پھر سفر ہے۔ کہا میں فروری میں انشاءاللہ پھر ولیمے کا کرتا ہوں۔ اب اللہ نے ایسا ان کا ولیمہ کرنا تھا کہ کل جو ہے ان کا لاکھوں لوگوں نے ان کو کیسے جو ہے جنازہ ان کا اٹھایا، اور ایک سمندر تھا ٹھاٹھے مارتا ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کا وہ مقام عطا فرمایا جو حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا ہوا تھا۔ اب وہ بھی نکاح کر کے رخصتی والی رات کے بعد ہی شہید ہو گئے تھے اور غسیل الملائکہ بنے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کا مقام عطا کیا۔ گولی لگتی ہے نا تو بندہ سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا تکلیف ہوئی ہوگی۔ میں آپ کو واللہ بتاؤں کہ مجھے گولیاں لگ رہی تھی، مجھے پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ گولیاں لگ رہی ہیں، بالکل تکلیف نہیں تھی، بلکہ ڈاکٹر حیران تھے۔ ڈاکٹر کہنے لگے کہ یہ اپنے قوت اعتمادی کی وجہ سے، قوت کی وجہ سے دماغی یہ بچ گئے ہیں، ورنہ 6 گولیاں مارے کوئی بندہ اور اس طرح بندہ بولتا بھی رہے اور بولنا بند سب کچھ۔ تو مجھے اس وقت یقین ہوا کہ واقعی جب بندہ اللہ کے راستے میں قتل ہوتا ہے اسے اتنی بھی تکلیف نہیں ہوتی۔ مجھے کوئی تکلیف اس کے بعد بھی نہیں ہوئی، میں بلکہ 20 دن کے بعد جمعہ پڑھایا یہاں پہ، میں نے بیان ممبر میں بیٹھ گیا تھا، تو ان کو میں نے دیکھا وہ گولیاں یہاں لگی ہیں ساری ان کے چہروں پہ، لیکن ان کو تو ایک گولی سے ہی بندہ ختم ہو جاتا ہے۔ بخاری شریف کے اندر ہے، حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ کو جب باندھا گیا تو کہا کہ حضور کے خلاف بولو ہم چھوڑ دیں گے۔ کہا میں بول نہیں سکتا، حضور علیہ السلام کے خلاف بول کے ایمان ضائع کروں؟ انہوں نے کہا ہم تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کریں گے۔ تو آپ نے یوں اپنا چہرہ ان کی طرف موڑ کے فرمایا وَمَا إِنْ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ شِقٍّ كَانَ لِلَّهِ مَصْرَعِي، کہا تم جو کرنا ہے کرو، بکرے کو ذبح کر دو، اس کے بعد کھال کھینچو یا اتارو، اسے کوئی پتہ نہیں چلتا۔ کہا میں ایک بار مر گیا، اس کے بعد جو مرضی کرنا، مجھے کیا پتہ، میں تو ادھر پہنچ جاؤں گا۔ تو یاد رکھیں یہاں یہ وہ دعا ہے جس کے لیے یہ وہ رتبہ ہے شہادت کا۔ ہمارے نبی نے دعا کی، عمر مدینے میں دعا کرتے تھے اللہم انی اسألک شہادۃ فی سبیلک ووفاۃ فی بلد حبیبک۔ اللہ نے ان کو مدینے میں شہادت دی، اور مولانا مسعود الرحمن عثمانی صاحب کو اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ صحابہ کے جھرمٹ میں اللہ تعالیٰ ان شہداء کی ہمیں قیامت کے دن شفاعت عطا فرمائے۔ ان کے اہل خانہ سے، ان کے برادری سے، ان کی پوری جماعت سے میں اس کی تعزیت کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔